أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Para number 1, Surah Al-Baqarah, ayat number 133. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قال لبنيه ما تعبدون من بعدي इक़लाब नून को मीम में बदल देंगे मिन बअदी क़ालू नअबुदु इलाहक وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت قد خلت لها ما كسبت ولكم ما इदगाम शफ़ी काफ को मीम से मिलाएंगे, इस मीम को छोड़ देंगे। वलकुम मा कसबतुम कसबतुम वला
تسألون ولا تسألون تسألون عما كانوا يعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون तो दो बार नून पर तशदीद या पर तशदीद ऊती यन्नबियून
वमा उतियन्नबिय्यून मिर रब्बिहिम। इदगाम बिला गुन्ना, मीम को रॉ में मुदगम करना है बगैर गुन्ना के। मिर रब, मीम से रॉ, मिर मिर रब्बिहिम ला नुफर्रिकु ला नुफर्रिकु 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 बैन अहदिम अहदिम मिनहुम वनहनु लहु मुस्लिमून। आयत नंबर 136 को शुरू से देख लीजिए। क़ूलू आमन्ना बिल्लाहि वमा उन्ज़िला इलैना वमा उन्ज़िला इला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बात वमा ऊतिय मूसा व ईसा वमा ऊतिय नबिय्यून मिर रब्बिहिम ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम वनहनु लहु मुस्लिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 136 तक कंप्लीट हो चुका है। कल इंशाअल्लाह सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 137 से स्टार्ट करेंगे। सदका जारिया समझकर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।